मैं अपने घर के सहन में कुर्सी पर बैठी थी। मेरे हाथ में इंग्लिश की मोटी किताब थी। मैंने सफ़ेद रंग के खुले घेरे वाला कुर्ता पहन रखा था जिसमें मेरा जिस्म मज़ीद चमकदार लग रहा था। मेरे बाल नहाने के बाद गीले हो चुके थे और मोटे मोटे पानी के कतरे किताब पर पड़ रहे थे। मैं अपने सामने बैठे 15 साल के इंतज़ार को इसका इंग्लिश का टेस्ट ले रही थी, मगर वो बजाय सवाल लिखने के मुझे अजनबी सी नज़रों से घूर रहा था। मैंने एक दम से इसकी नज़रों में देखा तो मुझे अजीब सा एहसास हुआ, मगर फिर सर झटक दिया क्योंकि वो तो बिल्कुल ही छोटा सा बच्चा था। भला इसको इन बातों का क्या पता। मुझे इस बात की बिल्कुल भी तवक्को नहीं थी। ऊपर से कहने लगा कि आपने होंठों पर जो गुलाबी रंग की लिपस्टिक लगाई है ये तो बहुत ही ज़्यादा सूट कर रही है आप पर। और मैं एकदम से हक्का बक्का रह गई क्योंकि वो मेरे होंठों की जानब भी देख रहा था। मैंने कहा कि शर्म करो और अपने टेस्ट पर तवज्जो दो। पिछले टेस्ट में भी तुम्हारे बिल्कुल ज़ीरो नंबर आए थे और मैं शर्म से पानी पानी हो गई हूँ कि इतनी मेहनत से तुम्हें पढ़ा रही हूँ, फिर भी तुम्हारे टेस्ट में पासिंग मार्क्स भी नहीं आ रहे। मैंने इसका कान पकड़कर ज़ोर से खींचा। कहने लगा, अच्छा अच्छा, काम तो छोड़े, मैं लिख लेता हूँ टेस्ट और अब पास होकर दिखाऊंगा। वो मेरे सामने वाली कुर्सी पर बैठा था। कहने लगा, इतनी दूर से मुझे समझ नहीं आता, अगर आप हम कहीं तो मैं आपके बराबर वाली कुर्सी पर बैठ जाऊं ताकि मैं समझने में आसानी हो और आप मुझे लिखवाती जाएं, मैं लिखता जाऊंगा। मैंने कहा, ठीक है, आ जाओ, इधर बैठ जाओ। वो फौरन से उठा और मेरे बराबर वाली कुर्सी पर बैठ गया। मैं इसे सवाल लिखवा रही थी। एकदम से मुझे झटका सा लगा। मुझे यूं लगा जैसे मेरे पाँव पर कोई चींटी रेंग रही हो। मैंने चौंक कर देखा तो इंतज़ार का अंगूठा मेरे पाँव पर सैर कर रहा था। मैंने कहा, बदतमीज़ लड़के, क्या कर रहे हो तुम? कहने लगा, मैंने क्या किया है? मैंने कहा, अपने पैर कंट्रोल में रखो। मेरी बात सुनकर हंसने लगा। कहने लगा, सॉरी, मुझे तो पता ही नहीं चला, अब ध्यान रखूंगा। इंतज़ार की वालदा इसके रिज़ल्ट के बारे में बहुत परेशान रहती थी। वो एक अमीर घराने का लड़का था और मैं इसकी ट्यूटर थी, इसलिए इसको ट्यूशन मेरे घर पर आकर पढ़नी होती थी। ट्यूशन की फ़ीस काफ़ी ज़्यादा थी, इसलिए मैंने खुशी खुशी हामी भर ली और इस जैसे खर दिमाग लड़के के साथ दिमाग खपाती रहती थी। मेरी वालदा बीमार रहती थी और घर में कोई ऐसा न था जो इनकी कफ़ालत की जिम्मेदारी उठा सकता, इसलिए मैंने हिम्मत पकड़ी और एक अच्छे स्कूल में टीचर के तौर पर काम करने लगी। मेरी तनख्वाह 25,000 थी और घर के अखराजात के साथ साथ मुझे अपनी वालदा की दुआ और डॉक्टर का खर्चा भी उठाना था, इसलिए खाली स्कूल की नौकरी से मेरा गुजारा नहीं था। सोचा कि घर में ट्यूशन भी रख लेती हूँ। इसी सिलसिले में इंतज़ार की वालदा ने मुझसे बात की कि इनका बेटा पढ़ाई में काफ़ी निकम्मा है, आप इसे ट्यूशन पढ़ा दिया करें। इंतज़ार 9th क्लास में पढ़ता था और इसका रिज़ल्ट बहुत ख़राब आता था। तब भी इसकी वालदा परेशानी से बोली तो मैंने हामी भर ली क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा मुझे फ़ीस दे रहे थे। एक टीचर को एक स्टूडेंट को पढ़ाना चाहिए, वो 15 साल लड़का मेरे साथ ऐसा भी कुछ कर सकता है, मैंने कभी सोचा भी न था। शुरू में तो इंतज़ार हमारे घर में पढ़ता था, फिर एक दिन मेरे घर इसकी वालदा आई और कहती थी कि आप हमारे घर में आकर इंतज़ार को ट्यूशन पढ़ाया करें ताकि मेरी नज़रों के सामने रहे मेरा बेटा और मुझे तसल्ली रहे। मैंने कोई एतराज़ नहीं किया, वैसे भी इनके घर में एसी चलता था और मैं वहाँ सुकून के साथ पढ़ा सकती थी। मैं इंतज़ार को इसके कमरे में पढ़ाने लगी। वो कभी कभी कमरे के अंदर से झांक कर देख लेती थी और फिर अपने कामों में मसरूफ़ हो जाती थी क्योंकि इंतज़ार का कहना था कि इसे अपने कमरे में ही जाकर पढ़ाना है, वहीं पर वो कंफर्टेबल रहता है। मैंने कहा, डाइनिंग रूम में पढ़ने में क्या मुश्किल है, वहाँ भी आराम से पढ़ लेते हैं। कहने लगा, वहाँ एसी नहीं है और मुझे बहुत गर्मी लगती है। अब आपको क्या बताऊं, पसीने छूटने लगते हैं, घबराहट भी होती है। इंतज़ार का ताल्लुक काफ़ी अमीर घराने से था और वो काफ़ी लाडला था, अपने बंगले में रहता था और सब कमरों में एसी चलता
چلتے تھے، صرف لانج اور ڈائننگ روم میں نہیں تھا۔ اپنی یہ بات کہتے ہوئے مسلسل میرے چہرے کو دیکھ رہا تھا اور بار بار ٹھنڈی سانسیں لے رہا تھا، پھر اپنی شرٹ کا اگلا بٹن کھول کر اسے چاڑنے لگا جیسے کہ پسینہ خشک کرنے کی کوشش کر رہا ہو۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، تمہارے کمرے میں پڑھا دیا کروں گی۔ میری یہ بات سن کر اس کے چہرے پر عجیب سی مسکراہٹ پھیلی تھی۔ اس نے فوراً کتابیں اٹھائیں اور کہنے لگا آئیں میرے ساتھ، اپنا کمرہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ میں نہیں جانتی تھی کہ اس کے کمرے میں جانا مجھے اتنا مہنگا بھی پڑ سکتا ہے۔ میں اوپر کی سیڑھیاں چڑھنے لگی کیونکہ اس کا کمرہ اوپر والے پورشن میں تھا اور اس کی والدہ کا کمرہ نیچا تھا، اور اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد ہے، اس لیے اس کے ماں باپ نے اس کو سر پر چڑھا رکھا تھا۔ اس کا ہر لاڈ اٹھاتے اور پڑھائی کے علاوہ اس کی توجہ ہر دوسرے الٹے سیدھے کاموں میں ہوتی تھی۔ بہرحال میں جب اوپر کے پورشن میں آئی تو پورا پورشن خالی تھا، اوپر بھی 4-5 کمرے بنے ہوئے تھے۔ میں نے کہا اس پورشن میں صرف تم ہی رہتے ہو؟ کہنے لگا ہاں، میں نے یہاں کسی کو آنے کی اجازت نہیں دی ہوئی، ویسے صرف میں ہی ہوتا ہوں۔ اس نے یہ بات میرے چہرے کے بالکل قریب آ کر کہی تھی، مگر آپ یہاں بلا دھڑک کسی بھی ٹائم آ سکتی ہیں۔ میرے دل میں کوئی چور نہیں تھا، اس لیے میں نے اس کی بات کو سرسری سا لیا تھا اور ہاتھ میں اپنی کتاب پکڑ رکھی تھی۔ دوسرے ہاتھ سے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ میں نے اس لیے نہیں ٹوکا کیونکہ وہ مجھ سے بہت چھوٹا تھا، تقریباً 10 سال تو ضرور چھوٹا ہوگا، اس سے بھی کچھ زیادہ۔ اس کمرے میں وہ مجھے لے کر گیا تھا۔ میں داخل ہوتے ہی میرے ہوش اڑ گئے۔ انگلش مووی کے ہیروئنز کی بے باک سی تصاویر اس کے کمرے میں لگی تھیں، بالکل بڑے بڑے پوسٹر لگے تھے جنہیں دیکھ کر پہلے تو میرے ہوش اڑے تھے اور پھر میں شرم سے پانی پانی ہو گئی تھی۔ میں نے اسے غصے سے دیکھا کہ یہ ہیں تمہارے شوق جس کی وجہ سے تمہارے گریڈ 0 آتے ہیں۔ کہنے لگا یہ سب میرا شوق ہے اور مجھے بہت پسند ہے، میں اسے چھوڑ نہیں سکتا۔ بہرحال اس کے رائٹنگ ٹیبل کے قریب جا کر کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی، وہ بھی میرے برابر کی کرسی پر بیٹھ گیا۔ کمرے کا دروازہ بند کر چکا تھا، ریموٹ سے اس نے اے سی آن کیا تھا۔ میں نے کہا کہ اگر تم نے قائد اعظم اور علامہ اقبال کی ایسی شخصیات کی تصویر لگائی ہوتی تو مجھے خوشی ہوتی۔ میں نے اسے احساس دلانا چاہا کہ ایسی فحش تصاویر اپنے کمرے میں نہیں لگانی چاہیے کیونکہ اس کی عمر ایسی نہیں ہے ان کاموں میں ابھی سے پڑنے کی۔ مگر اس نے تو کمال اداکاری سے اپنے کندھے اچکائے اور کہا کہ اپنی اپنی چوائس کی بات ہوتی ہے۔ میں گہری سانس لے کر کتابیں کھول کر پڑھانے لگی کیونکہ اسے سمجھانا بیکار تھا۔ میں اسے انگلش ناولز کے بارے میں سمجھا رہی تھی، اسی کے متعلق ہماری بات چیت چل رہی تھی۔ کہنے لگا آپ نے رومیو جولیٹ کا ناول پڑھا ہے؟ میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگا مجھے انگلش رومانٹک ناول بے حد پسند ہیں، جب فری ہوتا ہوں تو وہی پڑھتا ہوں یا پھر انگلش مووی دیکھتا ہوں۔ پھر ان کی تصاویر کی طرف دیکھ کر کہنے لگا یہ سب میری فیورٹ ہیروئنز ہیں، میں ان کی ہر فلم دیکھ چکا ہوں۔ میں نے کہا کہ تم اپنے رزلٹ پر اور اپنی کتابوں پر توجہ دو تو زیادہ بہتر ہوگا۔ مگر وہ کہنے لگا کہ کتابوں کے علاوہ بھی دنیا ہوتی ہے جو بہت خوبصورت اور رنگین ہوتی ہے۔ میں اس کی بات سن کر اسے حیرت سے دیکھنے لگی تھی۔ کہتا تھا کہ آپ بھی کسی ہیروئن سے کم نہیں لگتی۔ میں ایک دم سے پریشان ہو گئی، جسے سچ تھا کہ میں خوبصورت تھی اور اکثر ہی کوئی نہ کوئی میری تعریف کرتا رہتا تھا، لیکن ایک 10 سال چھوٹا اسٹوڈنٹ سے تعریف کرنا کچھ عجیب سی بات لگتی تھی۔ پھر اس نے کہا کہ آپ کو میں کیسا لگتا ہوں؟ میں نے کہا انتظار، تم بہت پیارے بچے ہو اور اچھے بچوں کی طرح پڑھائی کرو تاکہ جیسی تمہاری شکل پیاری ہے تمہارے گریڈز بھی اتنے ہی پیارے ہوں۔ میں نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیر دیا اور اس کے بال بکھیر دیے، اس کے رخسار پر ہلکی سی پیار سے تھپکی بھی لگا دی تاکہ وہ سمجھے کہ میں اسے بالکل اپنے چھوٹے بھائیوں کی طرح ٹریٹ کر رہی ہوں۔ میری بات پر خوش ہو گیا، کہنے لگا مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ آپ کو میں اچھا لگتا ہوں۔ میں نے کہا ہاں تم بہت اچھے ہو، اس لیے تو چاہتی ہوں کہ تم اچھا پڑھو، بہت بڑے آدمی بنو تاکہ
मेरा भी नाम रोशन हो। अगर तुमने रिजल्ट में टॉप किया तो मैं जो तुम कहोगे तुम्हें दूंगी। मेरी बात सुनकर कहने लगा, सोच ले मिस, जो मैं मांगूंगा आपको मुझे देना पड़ेगा। मैंने कहा, जो चाहे मांग लो, क्योंकि मुझे सिर्फ तुम्हारे ग्रेड्स को अच्छा करने की फिक्र है। एक टीचर के लिए यही काफ़ी होता है कि इसके स्टूडेंट टॉप करें। बहुत वक्त था, मैं चाहती थी कि वो अच्छी तैयारी करे। चलो इसी कोई छोटे मोटा गिफ्ट दे दूंगी। मेरी बात सुनकर इसने अपने हाथ आगे बढ़ाए, कहने लगा, वादा करें मुझसे कि आप मेरी बात मानेंगी और अपने वादे से पीछे नहीं हटेंगी। मैंने कहा, तुम टॉप तो करो फिर वादा निभाऊंगी। तो फिर कहने लगा, फिर हैरत का झटका तो तब लगा जब इसका रिजल्ट आया और इसकी वालदा खुशी से निहाल हो चुकी थी। इन्होंने मेरी पेमेंट बढ़ा दी थी और मुझे इनाम भी दिया था। कहने लगी, तुमने तो वो कर दिखाया है जो आज तक किसी के बस में न था। और मेरा सीना खुशी से फूल रहा था, क्योंकि अपने स्टूडेंट का अच्छा रिजल्ट देखना किसी भी टीचर के लिए खुशकिस्मती की बात होती है। मगर जो तोहफा इसने मुझसे तलब किया था, मेरे तो पैरों तले से ज़मीन ही निकल गई थी। इस दिन मैं इसके घर आते हुए एक प्यारा सा तोहफा लेकर आई थी कि इसे दूंगी तो वो खुश हो जाएगा। जब मैं कमरे में गई तो गुलाब की खुशबू से कमरा महक रहा था। एसी पहले से ही चल रहा था क्योंकि कमरा काफ़ी ठंडा था। मैं जब कमरे में आई तो वो भी मेरे साथ ही था। इसने कमरे का दरवाज़ा लॉक कर दिया और कहा, मुझे इस बात की हैरत हुई थी। मैंने कहा, कमरे को लॉक क्यों किया है? कहने लगा, आपने वादा किया था कि आपको अपना वादा याद नहीं है। मैंने कहा, याद है। मैंने अपने पर्स से वो गिफ्ट पैक निकाला और इसे थमा दिया। इसने कहा कि मैंने आपसे ये वादा तो नहीं लिया था। मैंने कहा, तो फिर और क्या वादा लिया था? इसने कहा कि याद करें वो बात, मैंने आपसे कहा था कि जो मैं मांगूंगा वो आप मुझे देंगी। तो मैंने कहा, अच्छा चलो, मेरी कोई बहुत महंगी चीज़ तो नहीं लेकर दे सकती, मगर फिर भी तुम जो मांगना चाहते हो मांग लो। और जो कुछ इसने मुझे मांगा, मैं हैरत से गूंग रह गई। कहने लगा, क्या आप मुझसे शादी करेंगी? मैं तो इसकी बात सुनकर जितना हैरान होती कम था। मैंने कहा, अपनी उम्र देखी है तुमने? इतने से हो और शादी करोगे? ये कहकर मैं हंसने लगी। मैंने कहा, तुम भी ना इंतज़ार, पहले बड़े तो हो जाओ। मेरी बात पर कहने लगा, आपको मैं छोटा लगता हूँ? मैंने कहा, और क्या। इसने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे ड्रेसिंग टेबल के सामने ले गया। कहने लगा कि बताओ, आईने में देखकर बताएं कि कौन बड़ा लग रहा है। मैंने कहा कि लड़के का कद काठ बड़े होते हैं, मगर उम्र में तो तुम मुझसे छोटे हो ना। मैं हंसने लगी थी इसकी बचगाना सी बात पर। इसने कहा कि आप बताएं कि मुझसे शादी करेंगी या नहीं। मैंने कहा, कर लूँगी, लेकिन पहले तुम बड़े हो जाओ। कहने लगा कि बड़े होने से क्या होगा? इसका ये सवाल सुनकर मैं कुछ हैरान हुई थी। मैंने कहा, चलो आओ तो मैं आगे का चैप्टर समझाऊं। देखूं, स्कूल में पास होना भी ठीक है, लेकिन असल बोर्ड के पेपर्स हैं। ये कहकर मैं राइटिंग टेबल के पास जाने लगी तो इंतजार ने मेरा हाथ पकड़ लिया। कहने लगा, पहले मुझे इसका जवाब दें। पहले बताएं कि मुझसे शादी करने के लिए बड़ा होना ज़रूरी क्यों है। इसकी इस बेतुकी सवाल पर मैं भला क्या जवाब दे सकती थी। मैंने कहा कि जब तुम बड़े होगे तो तुम में शऊर, अक्ल आएगा, अच्छी जॉब लगोगे, तभी तो शादी के काबिल होगे ना। फिर शादी करूंगी। मेरी बात सुनकर कहने लगा, तो फिर आप बूढ़ी हो जाएंगी, फिर क्या फ़ायदा? मैं हंसने लगी। मैंने कहा, मजाक बहुत हो गया, चलो पढ़ो। कहने लगा, बताऊंगा मैं आपको कि मैं शादी के कितने काबिल हूँ। मैंने इसकी बात नज़रअंदाज कर दी, लेकिन अब यह हुआ था कि वो दिल लगा कर पढ़ने लगा था। इन्हीं दिनों मेरी वालदा की तबीयत बहुत ख़राब होने लगी। ज़्यादातर पैसे मैं इनके इलाज पर ही लगा रही थी। मेरा चचाजाद कज़न माली तौर पर कुछ ज़्यादा अच्छा न था, वो भी जॉब करता था, दूसरे शहर में था। वालदा की बीमारी सुनकर वो इनसे मिलने के लिए आ गया। काफ़ी अच्छे मिजाज का था। मेरी वालदा से इसकी मोहब्बत भी बहुत ज़्यादा थी। मैं नहीं जानती थी कि इसके साथ मेरा रिश्ता तय कर देंगी। मेरी वालदा कहने लगी कि बेटी, वो बहुत अच्छा लड़का है, तुम्हारा बहुत ही ख्याल रखेगा। बीमारी का कुछ पता नहीं, मुझे कभी भी मौत वाक़या हो सकती है। मैंने इनकी मुंह पर हाथ रख दिया और कहा कि ऐसी बातें क्यों कर रही हैं? अल्लाह आपको
میری زندگی بھی لگا دے۔ اور میرے چچا زاد نے میری ماں سے میرا ہاتھ بھی مانگ لیا تھا، کہہ رہا تھا کہ فریحہ کی شادی آپ مجھ سے کر دیں، میں آپ کو بے سہارا نہیں چھوڑوں گا۔ میری والدہ میرا رشتہ پکا کر کے مطمئن ہو گئیں اور میں دروازے پر کھڑی تھی۔ یہ بات سن کر میری ہمت نہیں ہوئی کہ میں اندر آ سکوں۔ کامران مجھے دیکھ چکا تھا، کہنے لگا فریحہ تم کیوں یہاں کھڑی ہو، اندر آؤ۔ میں اندر آ گئی۔ میری والدہ بڑی خوش تھیں، کہنے لگی اب میں بہت مطمئن ہو چکی ہوں، اب میں آسانی سے مر سکوں گی کیونکہ میری بیٹی کی ذمہ داری اب تمہارے کندھوں پر ہے۔ ان کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے۔ میں کچن میں کھڑی آنسو بہا رہی تھی کیونکہ مجھے لگا تھا کہ یہ زبردستی کا رشتہ ہے۔ میری والدہ نے میرے چچا جان سے خود بات کی تھی میری شادی کی، نہ کہ اس نے میرا رشتہ مانگا تھا۔ اچانک ہی کامران کچن میں آ گیا، کہنے لگا کہ تم رو کیوں رہی ہو؟ کہنے لگا کہ پریشان مت ہو، آنٹی بہت جلدی ٹھیک ہو جائیں گی۔ میں نے کہا کہ شاید انہوں نے اپنی بیماری سے پریشان ہو کر تم سے یہ باتیں کہہ دی ہیں، لیکن تم بے فکر رہو، ایسا نہیں کروں گی، تم جہاں چاہو شادی کر سکتے ہو۔ میری بات سن کر وہ کچھ دیر مجھے دیکھ کر کہنے لگا یہ بات کیوں کہی تم نے؟ میں نے کہا بس میری ماں بیمار ہیں، اس لیے وہ بیماری کی وجہ سے بہت پریشان رہتی ہیں اور میری ذمہ داری سے سب دوش ہونا چاہتی ہیں۔ مگر کامران نے جو بات بتائی مجھے حیرت میں مبتلا کر کے کہنے لگا کہ اگر آنٹی مجھ سے نہ بھی بات کرتی تو میں خود ان سے تمہارا رشتہ مانگنے والا تھا کیونکہ میری دلی خواہش بھی اس میں شامل ہے۔ کامران کے جواب نے مجھے سکون دیا تھا۔ 2 دن وہ وہیں رہا اور میری امی سے باتیں کرتا رہا، پھر وہ کچھ بہتر ہوئی تو وہ چلا گیا۔ میں اسکول پڑھانے کے لیے جانے لگی تو میری امی کہنے لگی مٹھائی ضرور لے جانا، اپنی ساری دوستوں کو بانٹنا اور کہنا کہ تمہارا رشتہ پکا ہو گیا ہے اور جلد تمہاری شادی طے ہو جائے گی۔ میں اسکول گئی اور اپنے کولیگز اور بچوں کو مٹھائی کھلائی۔ جب انتظار نے یہ خبر سنی تو مجھے گھور گھور کر دیکھنے لگا۔ مٹھائی کا ڈبہ جب میں نے اس کے پاس لے گئی تو اس نے ہاتھ سے جھٹک دیا اور مٹھائی فرش بوس ہو گئی۔ اس کے رویے نے مجھے تکلیف دی تھی۔ اتنے میں چھٹی ہو گئی اور میں غصے سے بیگ اٹھا کر کلاس روم سے باہر چلی گئی۔ میں حیران تھی کہ اسے کیا ہوا ہے۔ سوچا ٹیوشن جا کر اس کا دماغ درست کروں گی کیونکہ اس نے سب کے سامنے میری بےعزتی کی تھی۔ آخر ٹیچر کے ساتھ ایسا کون کرتا ہے؟ میں اسے ٹیوشن پڑھانے کے لیے گئی تو وہ غصے میں تھا۔ میں نے کہا سب کو بتاؤں گی، یہ بھی کوئی حرکت ہے کرنے والی جو اس نے اسکول میں کی تھی۔ جب میں اسے ٹیوشن پڑھانے گئی تو اس کی والدہ گھر میں نہیں تھی، گھر میں بس 2-3 ملازم تھے۔ میں اس کے کمرے کے اوپر چلی گئی۔ کمرے میں بہت تیز میوزک چل رہا تھا۔ میں نے دروازے پر دستک دی، اس نے دروازہ کھول دیا۔ کمرے میں بیہودہ گانے چل رہے تھے۔ وہ غصے میں تھا، جانے کس وجہ سے، لیکن اس کی آنکھیں سرخ تھیں، لگ رہا تھا جیسے شدت سے رویا ہو۔ جیسے ہی میں کمرے میں داخل ہوئی اس نے میرے بازو کھینچ کر مجھے اپنے قریب کیا، کہنے لگا شادی کا وعدہ تم نے مجھ سے کیا اور رشتہ کسی اور سے طے کر لیا، کیوں کیا آپ نے یہ میرے ساتھ؟ اور میں اس کی بات سن کر گنگ رہ گئی۔ میں نے کہا کہ پاگلوں جیسی باتیں نہ کرو، تم مجھ سے عمر میں پورے 10 سال چھوٹے ہو اور میرے چھوٹے بھائیوں کی طرح ہو۔ اس نے کہا کہ آپ بار بار عمر کو درمیان میں کیوں لاتی ہیں اور کیوں مجھے بچہ سمجھتی ہیں؟ میں بالکل بھی بچہ نہیں ہوں، اس 2 ٹکے کے کزن کے برابر ہوں۔ میں بھی وہ کر سکتا ہوں جو وہ کرنا جانتا ہے۔ میں نے کہا تم ساری تمیز لحاظ بھول گئے ہو، ہاتھ چھوڑو میرا۔ مجھے غصہ آ رہا تھا۔ اس نے کہا کہ کیسے ہاتھ چھوڑوں، تم نے وعدہ کیا تھا آپ نے، آج ایسے تو نہیں جانے دوں گا آپ کو۔ اور اس کے بعد اس نے میرے ساتھ مجھے بیڈ پر دھکا دیا اور کمرہ لاک کرنے چلا گیا۔ میں جتنی حیران ہوتی کم تھا۔ میں نے کہا انتظار تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے؟ میں فوراً سے بیٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ کہنے لگا نہیں، میرا دماغ بہت خراب ہو رہا ہے، میں نے آپ سے محبت کی تھی، مجھے آپ بہت اچھی لگتی تھی، آپ سے ٹیوشن پڑھنے کے لیے بھی میں نے ہی اپنی امی سے ضد کی تھی تاکہ مجھے آپ سے اکیلے میں بیٹھنے اور بات کرنے کا موقع مل سکے۔ آپ نے خود کہا تھا کہ میں آپ کو اچھا لگتا ہوں۔ میں نے کہا تو کیا ہوا، ہر ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹ کو یہی کہتی ہے اور میں نے تو تمہیں اپنے چھوٹے بھائیوں کی طرح سمجھا ہے، اس لیے میں نے کہا کہ تم مجھے اچھے لگتے ہو۔ اس نے کہا کہ میں اتنا اہل ہوں کہ آپ کی ہر خواہش پوری کر سکوں۔
जिंदगियों में खुशियां बिखेर सकूं। इसने कमरे की लाइट बुझाई थी। इसके बाद जो कुछ हुआ बयान से बाहर था। मैं बड़ी तेजी से कमरे से बाहर निकली थी, खुद पर अपनी चादर को अच्छी तरह से लपेटा और रोते हुए बंगले से बाहर निकल गई। पूरे रास्ते में रोते हुए अपने घर पहुंची थी, लेकिन यह नहीं जानती थी कि घर आते ही मुझे इतना बड़ा सदमा मिलेगा। मेरी वालदा इंतकाल कर चुकी थी और मुझ पर दूसरी क़यामत टूटी थी। मेरी वालदा की तदफीन के बाद कामरान ने मुझसे सादगी से निकाह कर लिया और अपने साथ दूसरे शहर ले गया। मैं अब इंतज़ार के बारे में सोचती हूँ तो मुझे अफसोस होता है। जब इसने कमरा बंद करके लाइट बुझाई तो इसका इरादा अच्छा नहीं था, तो मैं इसके सामने हाथ जोड़कर रोने लगी। मैंने कहा कि मैंने तुम्हें हमेशा अपना छोटा भाई समझा है, छोटे भाइयों की तरह तुम्हारे साथ पेश आती रही हूँ। तुम्हारी बातों को मैंने बच्चा समझकर नजरअंदाज किया था। देखो, तुम्हारा मेरा रिश्ता बहुत पाकीज़ा है। एक शागिर्द और उस्ताद का रिश्ता सबसे बढ़कर होता है। तुम इस रिश्ते को पामाल हरगिज़ न करो, वरना तुम खुदा के आगे भी मुजरम होगे और ख़ुद से भी नज़रें नहीं मिला पाओगे। मेरी माँ बीमार है और मैं बहुत मजबूरी के तहत तुम्हें ट्यूशन पढ़ाने आती हूँ। मेरी मजबूरी का इस तरह नाजायज़ फ़ायदा ना उठाओ। मैं ख़ुद को ख़त्म कर लूँगी, ज़िल्लत के साथ जी नहीं सकूँगी कि मेरे ही शागिर्द ने मेरी इज़्ज़त को पामाल कर दिया। खुदा के लिए। मेरी ये बात सुनकर वो चुप हो गया। कुछ देर बाद मुझे कहने लगा, आप जाएं यहाँ से, 1 मिनट से पहले मेरे कमरे से बाहर निकल जाएं, वरना मैं कंट्रोल खो दूँगा। वापस कभी मत आइएगा। ये सुनकर मैं फ़ौरन से इसके कमरे से बाहर निकली थी, खुद पर चादर लपेटी और रोते हुए घर की जानब चली गई कि अल्लाह ने मेरी इज्जत रख ली। वो लड़का फहश किस्म की फिल्में देखता था, इसलिए इसके अंदर ऐसी ख्वाहिशात जन्म लेने लगी थीं। खुदा के लिए अपने छोटे छोटे बच्चों को ऐसी फिल्मों से बाज रखें और इन पर कड़ी निगरानी करें, क्योंकि इस उम्र में इनके ख्वाब होते हैं, इनकी पढ़ाइयाँ होती हैं। अगर वो गलत कामों में पड़ गए तो मुआशरे में क्या इम्प्रेशन रह जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा।